अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब लोग ठीक ठाक होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। लेकिन मैं ये जानती हूँ कि जो लोग आयज़ा ख़ान और दानिश तैमूर के फ़ैन्स हैं वो इस वक्त ठीक नहीं होंगे, क्योंकि नाजरीन आजकल जिस तरह से उनकी डाइवोर्स की ख़बरें फैल रही हैं उसको तो सुन के कोई एक आम इंसान भी परेशानी का शिकार हो जाए। इतना प्यारा कपल जो इतने सालों से एक दूसरे के साथ है, इतने साल उन्होंने कामयाबी के जौहर दिखाए, शोबिज़ की इंडस्ट्री में अपने कारनामे सर अंजाम दिए, और जिस ड्रामा में भी दानिश तैमूर हो या आयज़ा ख़ान हो, वो दोनों जिस ड्रामा में भी जाते हैं उस ड्रामा को वायरल करके ही आते हैं। तो ये दोनों जो इतना कामयाब कपल है, दोनों ने एक दूसरे का ज़िंदगी भर कितने अच्छे से साथ दिया, दोनों की औलाद भी है, लेकिन अब इनकी डाइवोर्स की खबर सुन के कोई एक आम इंसान भी परेशानी का शिकार हो जाए कि ऐसा क्या हुआ कि ये दोनों अपने रिश्ते में इतनी ज़्यादा परेशानियां फेस करनी पड़ गईं और बात तलाक तक पहुंच गई। यानी कि इन दोनों की डाइवोर्स की खबरें आजकल पूरे पाकिस्तान में छाई हुई हैं। जिसके मुंह से सुनो उसके मुंह से आयज़ा ख़ान और दानिश तैमूर की ही बात निकलती हुई नज़र आती है। लेकिन मुझे इस बात पर भी बहुत ज़्यादा अफसोस है कि शोबिज़ में आयज़ा ख़ान की तकरीबन हर नई आने वाली अदाकारा और न्यू कमर से ही काफ़ी अच्छी दोस्ती है और वो तमाम लोग ही आयज़ा ख़ान से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हैं। और मैं ये भी जानती हूँ कि तमाम शोबिज़ में उनकी मौजूद दोस्तों ने भी उनके बारे में कोई बात नहीं की। यानी कि आपको अपने फ़ैन्स को आगाह करना चाहिए तमाम सिचुएशन के बारे में कि क्या ये वाकई ख़बरें हकीकत पर मबनी हैं या फिर ये बस झूठ हैं। क्योंकि नाजरीन अब मुझे 100 में से 100% यही लगने लग गया है कि ये तमाम ख़बरें असली हैं और सच पर बेस करती हैं। क्योंकि अगर वाकई ये तमाम ख़बरों में झूठ होता या फिर इनमें से कोई भी बात झूठ होती तो आप लोगों को ये आकर ख़ुद बताते। यानी आजकल इंस्टाग्राम पर स्टोरी लगाते हुए कितनी ही देर लगती है, 5 मिनट, 6 मिनट, 7 मिनट ज़्यादा से ज़्यादा, और वीडियो बनाने पर आपके 10 मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। लेकिन फिर भी ना तो दानिश तैमूर ने ये ज़हमत की कि वो इंटरनेट और सोशल मीडिया पर आकर अपनी डाइवोर्स के बारे में बताएं, और ना ही आयज़ा ख़ान ने ये ज़हमत की कि वह आकर अपने फ़ैन्स को कोई अपडेट ही दे दे कि ये तमाम ख़बरें झूठी हैं, या फिर यही बोल दे कि अभी डाइवोर्स नहीं हुई, सिर्फ़ हमारे दरमियान के मामलात में कुछ ठीक नहीं चल रहा। वैसे नाज़रीन मुझे यही लगता है कि दोनों की डाइवोर्स अभी नहीं हुई, क्योंकि अगर डाइवोर्स होती तो वो ये बात भी ना छुपाते। क्योंकि जब डाइवोर्स देनी होती है तो ये तमाम फ़ैसले बड़े सोच समझ कर किए जाते हैं और इसमें ये नहीं होता कि हाँ या ना, इसमें सीधा हाँ या फिर ना होती है, दरमियान में बात को नहीं लटकाया जाता। दोनों कपल अगर चाहते तो आकर कोई ना कोई बात अपने फ़ैन्स के साथ शेयर कर सकते थे। फ़ैन्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं और सोच में हैं कि हमारे पसंदीदा कपल के दरमियान क्या चल रहा है। तो नाजरीन अब मैं आप लोगों से एक सवाल करूंगी। मुझे नहीं पता कि ये बात सबसे पहले कहाँ से फैलना शुरू हुई है। यानी कि ये इंस्टाग्राम पर किसी ने स्टोरी लगा दी या पोस्ट कर दी कि आयज़ा ख़ान और दानिश तैमूर की तलाक हो गई, या फिर इनमें से ख़ुद लोगों ने इंटरेस्ट ली, नोट किया कि इन दोनों को सामने आए हुए और कोई साथ में पिक्चर्स पोस्ट किए हुए ज़्यादा टाइम हो गया है। मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये सब कुछ क्या चल रहा है इन दोनों के दरमियान। इन दोनों ने अपनी इस रिलेशनशिप को इतना ज़्यादा टफ कर दिया है कि लोगों की समझ से ही बाहर हो गया है। यानी कि आप सही है, आपकी पर्सनल लाइफ है, लेकिन आप लोग पब्लिक पर्सनैलिटीज़ हैं, पब्लिक की पसंदीदा कपल माना जाता है, लेकिन आप लोग इस तरह से बात को छुपा कर ठीक नहीं कर रहे। इस तरह से फ़ैन्स के दिलों में जहां पहले अफसोस था अब गुस्सा आ रहा है। ये अफसोस गुस्से में बदल रहा है, क्योंकि फ़ैन्स जानना चाहते हैं कि उनके फेवरेट कपल के साथ क्या हुआ। यानी नाजरीन ये आप लोगों ने ये बात तो सुनी उठता है जहां आग लगी हुई हो। यानी कि नाजरीन वाकई कोई ऐसी बात तो ज़रूर है जिसकी वजह से दोनों की डाइवोर्स की खबरें पूरे सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। नाजरीन अगर मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि हाल ही में हमारी शोबिज़ की क्वीन आयज़ा ख़ान ने काले सूट में इंस्टाग्राम पर अपनी कुछ ऐसी तस्वीर पोस्ट की हैं जिनसे देखकर ही डिप्रेशन दिखाई देता है। यानी कि वो शूट काफ़ी ज़्यादा अजीब है। यानी पहले मैंने सोचा कि शायद जैसे कि आजकल का मॉडर्न और फैशनेबल दौर है, आजकल ये तमाम चीज़ें आम हैं, लेकिन फिर मुझे बाद में समझ आई कि जहाँ सोशल मीडिया पर हर अदाकारा ही अपने आप को संवारने और नए से नए प्यारे शूट्स करवाती है, वहाँ आयज़ा ख़ान को ऐसी क्या
کیا ضرورت پڑ گئی کہ وہ کالے لباس میں ظاہر ہو گئیں۔ تو ناظرین، آپ لوگ جس طرح سے اوپر دیکھ سکتے ہیں، میں نے عائزہ خان کی بڑی خوبصورت شادی کی تصاویر ساتھ میں اٹیچ کر دی ہیں، یعنی آپ لوگوں کو لاسٹ میں دیکھنے کو وہ کلپ مل جائے گا۔ اتنا ہنستا بستا خوش کپل عائزہ خان جو اتنی زیادہ سٹائلش خاتون ہیں، اور دانش تیمور جن کے اتنے زیادہ ہینڈسم شوہر ہیں، ان دونوں کو کیا ضرورت پڑی تھی آپس میں اپنے تعلقات کو خراب کرنے کی۔ خیر تو ناظرین، آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ عائزہ خان کی ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ ان کا شوہر کافی زیادہ ہینڈسم ہو اور ہیرو ہو، جس پہ نہ صرف وہ بلکہ پورے پاکستان کی لڑکیاں ہی مرتی ہوں۔ تو یہ ناظرین میں نہیں کہہ رہی، یہ عائزہ خان نے خود ایک شو میں آ کر کہا۔ یہ جو آپ لوگ شو دیکھ رہے ہیں جس میں مختلف اداکاراؤں کی آپ کو شکلیں نظر آئیں گی، اس کے اندر عائزہ خان آئی تھیں اور انہوں نے کہا تھا کہ میری ہمیشہ سے یہ خواہش تھی کہ میرا شوہر ایسا ہو جس کے اوپر پورے پاکستان کی لڑکیاں مریں، اور اب مجھے ایسا مل بھی گیا دانش تیمور کی شکل میں۔ یہ بات کہتے ہوئے وہ کافی زیادہ خوش نظر آ رہی تھیں، کیونکہ واقعی شاید ان کی یہ خواہش تھی کہ دانش تیمور جیسا ہینڈسم ہی ان کا شوہر بنے۔ اور عائزہ خان یہ کہتے ہوئے کافی فلیکس مارتی ہیں کہ میرا شوہر تو بالکل ہیرو ہے، تو اس پہ لڑکیاں کیوں نہ مریں۔ لیکن اب شاید مجھے یہی بات خطرناک لگ رہی ہے، کیونکہ اگر دانش تیمور جو کہ ہیرو ہیں، اگر وہ کسی پر لڑکی پر مر مٹے تو پھر عائزہ خان اپنا پتہ کٹا ہوا سمجھیں، کیونکہ ناظرین مجھے تو یہی سب کچھ نظر آ رہا ہے۔ خیر ناظرین، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میں نے ویڈیو میں اٹیچ کیا ہے عائزہ خان اور دانش تیمور کا بڑا خوبصورت سا کپل۔ یہ دونوں ہمیشہ ایک ساتھ شوٹ کرواتے تھے، ایک دوسرے کے آس پاس رہتے تھے اور ایک دوسرے سے کافی زیادہ پیار کرتے تھے، لیکن ایسا کیا ہو گیا کہ اب یہ دونوں ایک دوسرے سے جدا جدا نظر آ رہے ہیں۔ دونوں کے ساتھ کے درمیان پتہ نہیں ایسی کیا اختلافات آ گئے ہیں۔ ویسے ناظرین، مجھے اگر میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک فائنل بات کروں تو مجھے یہی لگتا ہے کہ پکا کوئی اور لڑکی دانش تیمور کی زندگی میں آ گئی ہے۔ دانش تیمور جو کہ اتنے خوبصورت دکھتے ہیں، اسمارٹ اور فٹ انسان ہیں، اتنے زیادہ ہینڈسم اور اسمیشنگ ہیں، اور ناظرین یہ دونوں کافی زیادہ خوبصورت دکھائی دیتے تھے، اور رمضان المبارک کے میں ایک شو میں آ کر بھی دانش تیمور نے عائزہ خان کے بارے میں کافی عجیب عجیب باتیں کی، یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ فی الحال میں عائزہ خان کے ساتھ ہی رہنا پسند کروں گا۔ یعنی ناظرین مجھے یہ بات کافی زیادہ عجیب لگی کہ فی الحال کیا مقصد تھا، یعنی آپ نے کیا آگے پلاننگ کی ہوئی ہے؟ کیا واقعی دانش تیمور نے کچھ سوچ رکھا ہے؟ ناظرین ویسے میں تو یہ سب کچھ سن کے کافی زیادہ ڈپریشن میں ایک دو دن چلی گئی، یعنی کہ ناظرین اتنا پیارا کپل۔ ناظرین ویسے ڈفرینٹ باتیں ہو سکتی ہیں، یا پھر کسی نئی لڑکی کا چکر ہو سکتا ہے، یا پھر اگر دانش تیمور اتنے ہی پاکیزہ اور صاف ہیں، یعنی اگر ان کو کسی دوسری عورت میں انٹرسٹ نہیں عائزہ خان کے علاوہ، تو ہو سکتا ہے کہ شاید عائزہ خان سے کوئی ایسی غلطی ہو گئی ہو یا دانش تیمور نے کوئی ایسا کام کر دیا ہو جس کی وجہ سے دونوں کے درمیان میں اختلافات آ گئے ہیں۔ خیر ناظرین مجھے تو سن کر کافی زیادہ افسوس ہوا، یقیناً ان کے فینس بھی، جن کو افسوس نہ بھی ہو لیکن عام لوگ بھی ان کے بارے میں کافی زیادہ سوچ بوجھ کا شکار ہیں کہ آخر کیا معاملات چل رہے ہیں۔ خیر ناظرین آج کی ویڈیو میں اتنا ہی آپ لوگوں سے کہوں گی کہ اگر کوئی نئی اپڈیٹ جیسے ہی آئی تو فوراً میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کر دوں گی، یعنی کہ جیسے ہی کوئی خبر مجھے ملتی ہے تو میں آپ لوگوں کو فوراً بتاؤں گی۔ اور ایک اور بات میں آپ لوگوں کو کلیئر کرتی چلوں کہ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ دانش تیمور نے کہا ہے کہ کوئی طلاق نہیں ہوئی، لیکن میں آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ وہ آفیشیل اکاؤنٹ سے دانش تیمور کے نہیں کہا گیا، یعنی کہ ایک فین پیج نے، یعنی کوئی ایسے ہی جس نے دانش تیمور کے نام سے اپنا اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے، اس نے کہا ہے کہ دونوں کی طلاق نہیں ہوئی، یعنی اس نے اس کپل کے پیار کی ہمدردی میں کہا ہے کہ نہیں ہوئی، ورنہ دانش تیمور کا ابھی تک کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ تو آپ اس کو لے کر اتنے زیادہ پوزیسو نہ ہو جائیے گا کہ شاید ابھی طلاق نہیں ہوئی، ابھی تک کوئی بات سامنے نہیں آئی، جیسے ہی بات سامنے آئے گی میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ کر دوں گی۔ اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کی کیا رائے ہیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرتے ہوئے جائیں۔